बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्बे करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व गर्ब। दरूद व सलाम शान कायनात जान कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, चौधरी आबिद रज़ा जो कि नून लीग के डिवीजनल सदर हैं और बड़े ही दबंग रहनुमा हैं, 2013 और 18 के इलेक्शन में मुतवातर वो 2 बार MNA बनने में कामयाब रहे। हालिया इलेक्शन 8 फरवरी 2024 में वो तीसरी बार MNA न बन पाए और अब वो एक मोड़ ऐसा आया कि वो नाला नज़र आए, नाराज़ नज़र आए, किससे? सिस्टम से और कुछ अनदेखी कुव्वतों से। और गुजरात में जो काफ लीग की 7 नशिस्तों पर कामयाबी थी और 2 MNA की नशिस्तों पर, इस पर चौधरी आबिद रज़ा ने बड़ा सख्त मौक़िफ़ अपनाया। इसको उन्होंने फार्म 47 की पैदावार कहा, इसको जाली मैंडेट कहा और इसी पर इक्तफ़ा नहीं बल्कि इसके ख़िलाफ़ उन्होंने ऐलान जंग भी कर दिया। अब नाज़रीन, बड़ी ही चेमगोइयाँ थीं, अफवाहें थीं ज़िला गुजरात में, थड़ों पर, चौकों में, चौराहों में, गलियों में, बाज़ारों में कि क्या चौधरी आबिद रज़ा नून लीग से अपने रास्ते बदलने जा रहे हैं। फिर कि ये अफवाह भी गर्म हुई कि शायद चौधरी आबिद रज़ा PTI में जाने का सोच रहे हैं। बड़े तवातर से ये खबरें, मुझसे कुछ ओवरसीज़ भाइयों ने ये सवाल भी किया कि खबरें गर्म हैं कि चौधरी आबिद रज़ा शायद PTI में शमूलियत का सोच रहे हैं। अब नाज़रीन, इन खबरों में, इन अफवाहों में कितनी सदाकत थी, कितना दम था, आज की इस वीडियो में मैं चौधरी आबिद रज़ा का जो हालिया इंटरव्यू है, बड़ा ही एक तहलका हेज़ इंटरव्यू है जो कि गुजरात के सबसे सीनियर सहाफ़ी बशारत लोधी ने किया। और इस इंटरव्यू में बड़ी नई बातें सामने आई हैं चौधरी आबिद रज़ा के हवाले से। आज की इस वीडियो में मैं आपको उनके 1-2 क्लिप सुनवा कर उस पर बात करूंगा ताकि वो सारी अफवाहें, वो सारे सवाल जो आपके जहनों में हैं, उनके जवाब जो हैं वो आपको मिल जाएं। सबसे पहले नाज़रीन, एक बड़ा इंकशाफ किया चौधरी आबिद रज़ा ने कि एक वक्त ऐसा आया था 2024 के इलेक्शन से पहले कि जब वो सियासत से रिटायरमेंट लेने का सोच चुके थे। और ये बात उन्होंने अपनी क़यादत से भी जब कही और ख़ास तौर पर मोहतरमा मरियम नवाज़ से, तो क्या रद्द-ए-अमल आया क़यादत का। आइए चौधरी आबिद रज़ा की ज़ुबानी सुनते हैं। MNA बने जब 10 साल था तब भी यही था, आज नहीं हूं तो तब भी है। मेरे लिए कोई ये मान ही नहीं रखता और मेरी लीडरशिप गवाह है। कभी ज़िंदगी में बीबी मरियम नवाज़ से पूछे कि सिलेक्शन से पहले मैंने मिला था तो मैंने उन्हें कहा था कि मेरी बहन, मैं सियासत से रिटायरमेंट लेना चाहता हूं क्योंकि मैंने 2 इलेक्शन जीत ली हैं, मैं चाहता हूं मैं किसी और को मुक्त। उन्होंने कहा भाई आज का है, इसके बाद आपने नहीं कहना, बिल्कुल ये आइंदा दोबारा आपने नहीं कहना। भाई मेरा शौक़ कोई MNA बनना नहीं था। हाँ देखें, अगर कोई ताकत या साजिश से मुझे निकाले तो ये मेरे लिए काबिल कबूल नहीं। मैं आज भी चाहता हूँ कि फेयर इलेक्शन करवा लें, पूरा गुजरात PTI जीत जाए तो मुझे कोई इतराज़ नहीं, लेकिन अगर किसी हारे हुए को कोई जिताएगा तो इस पे कम से कम मैं खामोश नहीं रह सकता। जी नाज़रीन, आपने सुना चौधरी आबिद रज़ा ने बशारत लोधी को अपने इंटरव्यू में बताया कि मुझे कोई इससे सियासत से, इक़्तिदार से कुछ भी गरज नहीं है। मैं MNA बनने से पहले भी मेरा वही मामूल था, अब भी वही है, जब मैं बन गया था तब भी वही था। और ये उन्होंने कहा कि आप मेरी क़यादत से पूछ लें, बल्कि मरियम नवाज़ साहिबा से जब भी मौका मिले किसी को पूछ सकता है कि मैंने हालिया इलेक्शन से पहले एक मुलाकात में मोहतरमा मरियम नवाज़ को ये कहा कि मैं 2 बार MNA बन चुका हूँ, मैं सियासत से रिटायरमेंट लेने का सोच रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि अपनी जगह किसी और को सामने लाऊं और किसी और को MNA का उम्मीदवार बना दूँ। तो इस पर मरियम नवाज़ ने चौधरी आबिद रज़ा को रोक दिया और कहा
کہ آج تو آپ نے یہ بات کہی ہے لیکن آئندہ میں آپ کی زبانی یہ بات کبھی سنوں بھی نہ. یعنی مریم نواز نے اس بات پر ناراضگی کا، ناگواری کا اظہار کیا کہ ہم آپ کو کسی صورت بھی کھونا نہیں چاہتے. تو ناظرین، یہ چودھری عابد رضا نے انکشاف کیا ہے کہ حالیہ الیکشن سے پہلے وہ یہ ایسا سوچ رہے تھے کہ وہ سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لیں، ریٹائرمنٹ لے لیں الیکشن سے، خود وہ ڈیرے پر بیٹھ جائیں اور اپنی جگہ کسی کو بھی وہ سامنے لے آئیں. لیکن مریم نواز نے قطعاً جو ہے ان کو اس بات کی اجازت نہیں دی. اور یہاں چودھری عابد رضا نے ایک اور بات ناظرین واضح کی کہ الیکشن ہارنا اور بات ہے، لیکن اگر جعلی طریقے سے الیکشن ہروایا جائے تو یہ ان کو کسی صورت بھی قبول نہیں ہے. اب ناظرین، اگلا سوال جو ضلع گجرات کے ہرباسی کے ذہن میں ہے، اور اوورسیز نے بھی جو سوال پوچھا تھا کہ کیا چودھری عابد رضا اپنی قیادت سے دل برداشتہ ہو کر حالیہ الیکشن کے نتائج کو دیکھ کر، جس میں ان کے تینوں بھائیوں کو کوئی سیٹ بھی نہیں ملی، کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ پی ٹی آئی میں جانے کا سوچ رہے ہوں؟ کیونکہ ضلع گجرات میں کاف لیگ ایک بار پھر مسلط کر دی گئی. آئیے ناظرین، یہ بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ چودھری عابد رضا کی زبانی ہی سنیں کہ پی ٹی آئی میں شمولیت پر چودھری عابد رضا کیا کہتے ہیں، عمران خان کے بارے میں ان کی رائے کیا ہے. آج بھی کہہ سکتا ہوں، کل بھی کہہ سکتا ہوں، میری گردن کٹ سکتی ہے لیکن میں کبھی بھی عمران خان کی ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑ سکتا. یہ میں اپنا بتا رہا ہوں کہ میری جو سوچ ہے، میں نظریاتی طور پہ عمران خان کی مقبولیت اس سے بھی زیادہ بڑھ جائے، لوگ اسے اس سے بھی زیادہ ہیرو بنا لیں، جو اس کی حقیقت کو میں اپنی ناقص علم کے مطابق سمجھتا ہوں کہ میں نہیں سمجھتا کہ میں کبھی عمران خان کا سیاسی ساتھی بن جاؤں. یہ پاسیبل نہیں ہے. مطلب اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، سیاست چھوٹ سکتی ہے، یہ نہیں ہو سکتی کہ میں کبھی یہ سوچوں کہ میں کبھی عمران خان کا ساتھی بنوں. جی ناظرین، آپ نے سن لیا، چودھری عابد رضا نے بغیر کوئی لگی لپٹی رکھے بڑے اٹل لہجے میں یہ کہہ ڈالا کہ یہ گردن کٹ تو سکتی ہے لیکن کسی صورت میں عابد رضا پی ٹی آئی میں شامل نہیں ہو سکتا. اور ناظرین، ان کا یہ کہنا تھا کہ بھلے عمران خان کی مقبولیت اس سے کئی گنا بڑھ جائے، لوگ ان کو کتنا ہی زیادہ چاہنے نہ لگیں، لیکن یہ کسی صورت نہیں ہو سکتا کہ میں یعنی عابد رضا کسی موڑ پر پی ٹی آئی میں شامل ہونے کا سوچ بھی لوں. اور ناظرین، دوبارہ ان کا یہ کہنا تھا کہ سیاست چھوڑ تو سکتا ہوں لیکن پی ٹی آئی میں شامل نہیں ہو سکتا. تو ناظرین، یہ آج چودھری عابد رضا نے وہ ان تمام افواہوں کی نفی کر دی، وہ تمام قیاس آرائیاں، وہ تمام افواہیں، وہ تمام تجزیے، وہ تمام خیالات، وہ سارے شگوفے. چودھری عابد رضا نے یہ باب بند کر دیا کہہ کر کہ گردن کٹ سکتی ہے، عابد رضا پی ٹی آئی میں نہیں جا سکتا. تو ناظرین، ان باتوں سے ظاہر تو یہی ہوتا ہے کہ چودھری عابد رضا نون لیگ کے ساتھ ہیں، اپنی قیادت کے ساتھ کھڑے ہیں، اور آئندہ جو سیاست ہے ان کی وہ بھی نون لیگ کے پلیٹ فارم سے ہی کرنے کا ارادہ نہیں، بلکہ وہ اس سفر کو جاری ساری رکھنے کا کہہ چکے ہیں. تو ناظرین، یہ تھا تجزیہ، تمام سوالوں کے جواب لگی لپٹی رکھے بغیر، کوئی تڑکا لگائے بغیر، خود چودھری عابد رضا کی اپنی زبانی آپ نے سن لیا. آنے والا وقت کیسا ہوگا، کیونکہ کہتے ہیں کہ کوئی سیاست جو ہے اس کا کوئی حرف آخر نہیں ہوتا اور اس کی کوئی گلی بند گلی نہیں ہوتی، سارے امکان کھلے ہوتے ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں، مہینوں میں پاکستان کی سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے، اور چودھری عابد رضا کیا قرار واقعی ڈٹ کے نواز شریف کے ساتھ، نون لیگ کے ساتھ، مریم نواز کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. انتظار رہے گا. ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا اور عامر عثمان عادل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.